जी, रकू नंबर 2 का आगाज होता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आयत नंबर 83 से। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं वयसअलूनका अन दिल करनैन कुल सअतलु अलैकुम मिन्हु ज़िक्रा। अल्लाह ताला फरमाते हैं और वो आपसे जुल्करनैन के बारे में पूछते हैं, आप कह दें कि उसका कुछ हाल जल्द ही मैं तुम्हारे सामने पढ़कर सुनाऊंगा। सईदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुब्बा के बारे में मैं नहीं जानता कि आया वो नबी थे या नहीं, और इसी तरह जुल्करनैन के बारे में भी मैं नहीं जानता कि वो नबी थे या नहीं, और इसी तरह मैं हदूद के बारे में भी नहीं जानता कि वो गुनाह करने वाले के लिए कफारा है या नहीं। कुरान से मालूम होता है कि वो ये है कि वो एक मुख्तदर और नामवर बादशाह था। जुल्करनैन अल्लाह ताला से डरने वाला और मुनसिफ मिजाज था, और इसी उसकी सल्तनत खासी वसी थी। और जुल्करनैन के लुग़वी मानी होते हैं दो सींगों वाला, मगर उसके मानी ये नहीं कि वो उसके सर पे दो सींग थे, बल्कि इसे इस लिहाज से जुल्करनैन कहा जाता था कि उसकी सल्तनत का इलाका कुछ ऐसा मालूम होता था जैसे एक मेंढा हो और उसके सर पर दो सींग हो। इसको इसलिए उसको जुल्करनैन कहा जाता था। बाज लोगों ने ये नतीजा निकाला कि वो नबी जुल्करनैन के बारे में ये नतीजा निकाला कि वो कोई नबी था, लेकिन अक्सरियत उसकी नबूवत के कायल नहीं है, क्योंकि कुरान में ऐसी कोई बात मौजूद नहीं है जिससे ये मालूम हो सके कि वो कोई नबी था। हाफिज इब्ने हजर ने सईदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ये कौल नकल किया है कि जुल्करनैन नबी न थे और ना फरिश्ता, बल्कि वो एक इंसान थे। वो अल्लाह ताला से मोहब्बत करते थे और अल्लाह ताला ने भी उनको महबूब रखा। यहाँ से ये अंदाजा होता है कि यहाँ जुल्करनैन से कोई कोई भी मुराद हो, कुरान ने जिस अंदाज से उसका जिक्र किया है इससे पता चलता है कि वो एक अजीम उल शान फतूहात और अदल इंसाफ की वजह से न सिर्फ अहद रसालत के यहूद के दरमियान एक मारूफ शख्सियत थी, बल्कि मुशरिकीन अरब भी उसके हाल से वाकिफ थे, वो भी जानते थे उसके बारे में। इसीलिए अल्लाह ने फरमाया कुल, ए नबी आप कह दें, सअतलु अलैकुम मिन्हु जिक्रा, कि उसका कुछ हाल जल्द ही मैं तुम्हारे सामने पढ़कर तुम्हें सुनाऊंगा। मक्का के काफिरों ने अहले किताब के पास कासिद भेजे थे कि वो उनसे ऐसी बातें पूछ कर आए जिनसे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इम्तिहान लिया जाए, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम ना हो। हम उनसे वो बातें पूछें। इसलिए उन्होंने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नबी इसका मतलब है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इल्म पहले से उनको इल्म ना था। जब भी उनसे कोई सवाल किया जाता था तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही का इंतजार करते थे। ये बड़ी ही अहम तरीन बात है हम सब लोगों के लिए कि अगर आपसे भी कोई सवाल करे तो फौरन जवाब देने की कोशिश मत कीजिए, बल्कि वापस इल्म की तरफ लौटिए, पढ़कर अच्छी तरह से तसल्ली करके फिर जवाब दीजिए। अगर समझ नहीं आती तो अहले इल्म की तरफ लौटिए, क्योंकि हम इंसान हैं, भूल जाने पर कादिर हैं, भूल जाते हैं। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी किसी सवाल का जवाब नहीं देते थे, हत्ता कि यहाँ तक कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की वही का इंतजार करते, और अल्लाह ताला की जब तक अल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत का जवाब ना आ जाता उस वक्त तक वो किसी भी मामले में कोई भी जवाब ना देते। इसीलिए उन्होंने कहा कि अनकरीब मैं तुम्हें पढ़कर सुनाऊंगा, जब तक कि अल्लाह की वही नाजिल हुई। इन्ना मक्कन्ना लहू फिल अर्दि व आतैनाहु मिन कुल्लि शैइन सबबा, यकीनन मैंने हमने उसे जमीन पे इक़्तिदार दिया था और हमने उसे हर चीज के से कुछ सामान दिया था। अब ये बात क्या हुई कि हमने इक़्तिदार दिया, और यानी हमने जुल्करनैन को बादशाह ताकि उस जमीन के कसीर हिस्से में उसके हुक्म को नाफिज किया। यानी कि देखिए, एक जब किसी जब कोई मल्क जिसके पास कोई सल्तनत होती है तो वो एक खास हिस्से पर होती है, तो अल्लाह ताला ने कहा कि हमने उसको कसीर हिस्से में जमीन के उसको सल्तनत ताकि और उसके हुक्म को नाफिज किया। अब सामान क्या है, और हमने उसे हर चीज से कुछ सामान दिया था। सबब के मानी क्या होते हैं? सबब जो होता है इससे इससे मुराद जरिया और वसीला भी है। यहाँ सबब से मुराद वो साज और सामान और वसाइल हैं जिनसे काम लेकर जुल्करनैन ने फतूहात हासिल की थी और जालिम हुक्मरानों को उसने अंजाम तक पहुंचाया। सबब के मानी रास्ते के भी हैं। इससे मुराद है कि अल्लाह ताला के दिए हुए वसाइल से मजीद वसाइल उसने हासिल किए।
اللہ تعالیٰ نے اس کو وہ اسباب عطا کیے تھے جن کی وجہ سے وہ ہر اس مقام پر پہنچا جہاں وہ پہنچنا چاہتا تھا۔ فار ایگزامپل، آپ کے پاس، آپ سارا کچھ، آپ کے پاس مال دولت ہے، آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں کہ آپ جہاز کا سفر کر کے کسی دوسرے ملک میں جا سکیں، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو وہ تمام اسباب دیے کہ وہ ان اسباب کو استعمال کر کے وہ سفر بھی کر سکتا تھا، اور اللہ نے اس کو وہ اسباب بھی دیے جس سے وہ شہروں پر غلبہ حاصل کر سکتا تھا اور دور دراز علاقوں تک پہنچ سکتا تھا۔ ہر شخص کو اسباب مہیا نہیں ہوتے، اور نہ ہی ہر شخص اسباب مہیا کرنے کی قدرت رکھتا ہے، اور ہر شخص اسباب کو مکمل طور پر صحیح طریقے سے استعمال کرنے کی بھی طاقت نہیں رکھتا۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کہ دو مرلہ زمین نہیں خرید سکتے، کچھ لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے ایکڑوں زمین دی ہوتی ہے لیکن وہ اس زمین سے اسباب حاصل نہیں کر پا رہے ہوتے، اس زمین سے فائدہ نہیں اٹھا رہے ہوتے، اور کچھ لوگوں وہ 5 مرلے کی زمین میں بھی چھوٹی چھوٹی سبزیاں اور ہر چیز کو اگا کر استعمال کرتے ہیں، اور ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو وہ ساری زمینیں جو اتنی زیادہ ہیں وہ ان کو دے دیتا تو وہ وہاں پر وہ تمام کام نہ کر پاتے۔ تو اللہ تعالیٰ کسی کو کچھ چیز، کوئی چیز دیتا ہے اور کسی کو کچھ دیتا ہے، لیکن پورے کے پورے مکمل اسباب اللہ تعالیٰ ہر انسان کو مہیا نہیں کرتا۔ اور ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو وہ تمام اسباب عطا کر دے اور اللہ تعالیٰ اس کو نالائق اولاد عطا کر دے جو ان اسباب سے فائدہ حاصل نہ کر سکے، اور دوسرے لوگ بیٹھے ہوئے کوڑتے رہتے کہ اگر ہمارے پاس یہ سب کچھ ہوتا تو ہم یہ سے یہاں سے کیا کچھ بنا لیتے۔ آپ اگر سب کچھ چھوڑے تو اگر اگر صرف اپنی نظر حکمرانوں کی طرف ہی دیکھ لیں، ہمارے ارد گرد تو بہت سی مثالیں ایسی موجود ہیں، لیکن اگر ہم حکمرانوں کی طرف ہی دیکھ لیں تو دیکھیے سب مال دولت اسباب سب کچھ ہے، لیکن اولاد کے پاس وہ سنبھالنا نہیں، اولاد کو وہ عقل اور شعور نہیں۔ اللہ تعالیٰ اسی لیے ہر انسان کو مکمل اسباب اسی لیے نہیں دیتا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ اپنی تونگری کے اندر بہت زیادہ آگے نکل جائے۔ اللہ تعالیٰ کہیں نہ کہیں زندگی میں کوئی کمی ضرور چھوڑتا ہے، اس لیے دلوں کو سکون دے دیجئے یہ سوچ کر کہ اللہ تعالیٰ نے اگر کسی چیز کی کمی دی ہے تو یقیناً اللہ تعالیٰ اس کمی کو کسی دوسری طرف سے ضرور پوری کرے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کسی بھی آزمائش میں مبتلا نہ کرے۔ اب ذوالقرنین کی بات ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَأَتْبَعَ سَبَبًا، تو ذوالقرنین کچھ سامان لے کر چلا، یعنی اپنے وسائل میں سے جو اس کو عطا کیے گئے تھے وہ کچھ لے کر چلا۔ اللہ تعالیٰ نے اسے ایسے وسائل عطا کیے جن سے اس نے مزید وسائل مہیا کیے، جیسے لوہے سے مختلف ہتھیار اور مختلف چیزیں بنانا۔ ذوالقرنین ایک راہ پر لگ گئے، یعنی مشرق اور مغرب کے درمیانی راہ پر ایک طرف کو چل پڑے، یعنی مغرب کی سمت کو چل پڑے، یہاں تک کہ جب وہ سورج غروب ہونے کے مقام تک جا پہنچا۔ جب وہ سورج کے مقام غروب ہونے کے مقام تک پہنچا تو اس نے سورج کو پایا کہ وہ ایک دلدل والے چشمے میں ڈوب رہا ہے، یعنی اس نے کیا پایا کہ وہاں گہرے پانی کا چشمہ تھا یا سمندر تھا جو کہ سیاہ محسوس ہوتا تھا اور لگتا تھا کہ سورج اس میں غروب ہو رہا ہے۔ ساحل سمندر پر جب کوئی انسان کھڑا ہوتا ہے تو اس کو ایسے لگتا ہے نا کہ پانی جو سورج ہے وہ پانی کے اندر ڈوب رہا ہے، اس لیے یہاں سے یہ مراد دیا گیا۔ اس سے مراد ایسا ساحل ہے جہاں کوئی دریا یا سمندر میں آ کر گرتا تھا، ایسے مقامات پر گھاس کیچڑ اور سیاہ دلدل جمع ہو جاتی ہے، ایسے مقامات پر تالاب بھی ہوتے ہیں جو چشموں کی طرح نظر آتے ہیں۔ اس سے مراد ایسا مقام ہے جہاں آخری آبادی تھی، یعنی آپ کو سمندر کے بعد، پھر آپ کو سمندر کے بعد صرف اور صرف سمندر کی لہریں نظر آتی ہیں نا، تو وہاں گہرے پانی کا چشمہ یا سمندر تھا جو سیاہ محسوس ہوتا تھا اور لگتا تھا کہ سورج اس میں غروب ہو رہا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ ذوالقرنین مغرب کی طرف فتوحات کرتے ہوئے ایشیا مائنز تک پہنچ گیا، جہاں ایجین سمندر کا سیاہ پانی خشکی کو الگ کر رہا ہے۔ یہاں کوئی سمندر کی طرف دیکھے تو اسے یوں ہی لگتا ہے کہ سورج سیاہ پانی میں ڈوب رہا ہے۔ یہ وہ مقام تھا جہاں تک ذوالقرنین پہنچا، تو اس نے وہاں پر ایک ایسی قوم کو پایا، مغرب کی سمت میں ذوالقرنین ایک ایسی قوم کو پایا، یعنی ایسے لوگوں کو، ایسے باشندوں کو پایا جن کے 12,000 دروازے تھے، یعنی اس شہر کے اندر داخل ہونے کے لیے 12,000 دروازے تھے۔ اگر شہر کے باشندوں کو شور ان کو ان کو وہ کچھ ہوتا، اگر شہر کے باشندوں کا شور ہوتا تو لوگ سورج ڈوبتے وقت اس کے ڈوبنے کی آواز سن لیتے۔ اگر وہاں پر شور نہ ہوتا شہر کے باشندوں کا تو سورج کے ڈوبنے کی آواز بھی سن لیتے، یعنی کہ اتنا قریب
उन्होंने उस जगह को पाया। बनी इनो इंसान की एक ये अजीम कौम थी, हमने जुल्करनैन को उस कौम पर गालिब किया, उनका बादशाह बनाया। वहां पर वो गालिब आए, फतह हासिल की, और वहां पर भी उनको बादशाहत अता की। जुल्करनैन को फतह दी और उन्हें इख्तियार दिया कि अगर अगर वो चाहें तो उनको कत्ल करें और गिरफ्तार करें, या फिर चाहें तो उनको एहसान कर दें उन पर, या फिदिया लेकर उनको छोड़ दें। अल्लाह ताला ने जुल्करनैन को ये इख्तियार दिया कि चाहें तो उनको मारें, कत्ल करें, या फिर एहसान करके उनको छोड़ दें। कौला, जुल्करनैन ने कहा, अम्मा मन ज़लमा फसौफा नुअज़्ज़िबुहु सुम्मा युरद्दु इला रब्बिही फयुअज़्ज़िबुहु अज़ाबन नुकरा। जिससे जुल्म किया हमने जल्द हम जिसने जुल्म किया तो हम जल्द ही उसे सजा देंगे, फिर वो अपने रब की तरफ पलटाया जाएगा, तो वो उसे अजाब देगा, और फिर वो बुरा अजाब उसका रब उसको देगा। यानी मैं उसको दुनिया में तो उसको अजाब दूंगा, यानी दुनिया में इसको सजा दूंगा, लेकिन जब मेरी तरफ से वो अपने रब की तरफ पलट कर जाएगा तो यकीनन मेरे रब का अजाब बड़ा ही बुरा होगा। जुल्करनैन ने वाज़ेह किया कि काफिरों और मुशरिकों को दो सजाएं मिलेंगी, एक सजा दुनिया में और दूसरी सजा आखिरत में। यानी दुनिया की सजा मेरी तरफ से और आखिरत की सजा अल्लाह ताला की तरफ से होगी। तो ये दो सजाएं उनको दुनिया में मिले, दो सजाएं उसको काफिर को मिलेंगी। फिर रब कायनात ने अगली आयत में मजीद इरशाद फरमाया, व अम्मा मन आमना व आमिला सालिहन फलहु जज़ाअनिल हुस्ना। और हाँ, वो जो ईमान लाया और उसने नेक अमल किए तो उसके लिए अच्छी जजा है, और हम जल्द ही उसके लिए अपने काम में आसानी का हुक्म देंगे, यानी उसके काम को मजीद आसान कर देंगे। जुल्करनैन ने कहा कि हम भी उसे अपने कामों में सहूलत देंगे। इससे मुराद उनके साथ बेहतर सलूक, उनकी इज्जत, उनकी मदद और उनके लिए आसानियां हैं। फिर रब कायनात मजीद अगली आयत में मजीद इरशाद फरमाते हैं, सुम्मा अतबअ सबबा। फिर वो कुछ सामान के साथ फिर चला, वो असबाब अपने लेकर फिर से दूसरी मुहिम की तरफ। पहली मुहिम क्या थी? पहली मुहिम में वो कहाँ किस तरफ गए? जिस तरफ वो मगरिब की तरफ। अब ये दूसरी मुहिम थी जो कि मगरिब से मशरिक की तरफ थी। अब वो दूसरी मुहिम की तरफ चल पड़े। हत्ता इज़ा बलग मत्लिअ शम्सी वजदहा तत्लुउ अला कौमिन लम नजअल लहुम मिन दूनिहा सित्रा। अब ये दूसरी मुहिम की तरफ चल पड़े। अब इस कौम के बाशिंदे कहाँ कैसे थे? ये वो कौम थी, यानी वो वहशी और गालिबन खाना बदोश कौम थे, जिनके पास मकान और लिबास वगैरह ना थे। धूप से छुपने का कोई मकान ना था, ना ही कपड़ा था, ना वो कुछ पहनते थे, और ना ही उन्होंने कोई घर बार बना रखे थे। इससे मुराद ये कौम है कि कौम लिबास से भी आजाद थी और घरों में भी नहीं रहती थी। सूरज और उनके दरमियान आड़ नहीं थी, यानी सूरज उनके नंगे जिस्मों पर तलू होता था। इनकी कद पस्त थी, रंग सुर्ख और गार, और उनके गार हुआ करते थे, और उनकी खुराक मछली थी। अल्लाह ताला फरमाते हैं, कज़ालिका कज़ालिका वक़द अहतना बिमा लदैहि खुबरा। ऐसे ही था, और जुल्करनैन के पास जो भी था हमने उसका इल्म से इहाता कर रखा था। यानी अल्लाह ताला ने उनको तमाम चीज़ों अता करने के बाद अल्लाह ताला ने फिर भी उनको हर तरफ से इल्म से इहाता कर रखा था। हमें जुल्करनैन की तमाम बातों का इल्म है, हम उसके और उसके लश्करों के तमाम हालात से भी खबरदार हैं। हमसे उनकी कोई बात भी छुपी हुई नहीं होती थी, खा कितना ही लश्कर और जगह जगह जमीन पर फैला हुआ ही क्यों ना हो। रब्बुल इज्जत ने फरमाया, इन्नल्लाह ला यख्फा अलैहि शैउन। बिलाशुबा अल्लाह ताला वो है जिससे कुछ भी छुपा नहीं रह सकता। सुम्मा अतबअ सबबा। फिर वो कुछ सामान लेकर फिर से चला। अब वो मशरिक से फिर किसी दूसरी तरफ चले। ये मशरिक और मगरिब के दरमियान मशरिक से शुमाल की तरफ गया। मशरिक हो गए, मगरिब हो गए, अब मशरिक से शुमाल की तरफ गए। हत्ता यहां तक कि जब वो दो पहाड़ों के दरमियान में पहुंचा तो उसने उन दोनों से उस तरफ एक कौम देखी जो करीब थे कि वो कोई बात समझे, यानी कि बिल्कुल जंगली जैसे नहीं होते, वो कोई भी बात समझते हैं। बिल्कुल अजनबी कौम थी, उनकी जुबान भी नहीं समझते थे, उनकी बात करने का तरीका भी उनको इल्म न था। उनको वो कोई भी बात नहीं समझते थे। ला यकादून यफक़हून कौला।
जब वो ऐसी कौम पर पहुंचे तो उन लोगों ने जब उन लोगों ने जब जुल्करनैन का जाहो जलाल देखा तो वो जुल्करनैन के पास आए। उन लोगों ने कहा है जुल्करनैन, यकीनन याजूज और माजूज ये दर हकीकत दो कौमें थी। याजूज एक कौम का नाम, और दूसरी कौम का नाम माजूज था। ए जुल्करनैन, यकीनन याजूज और माजूज जमीन में फसाद फैलाने वाले हैं। फिर क्या हम आपके लिए कोई आमदनी तय करें, खराज तय करें, कोई पैसे कोई टैक्स तय करें कि आप वो टैक्स हमसे लेकर आप उनके और हमारे दरमियान में एक दीवार बना दें। यानी वो कौम बात नहीं समझती थी, यानी कि बिल्कुल जाहिल से लोग थे। हालांकि वो कोई काम खुद भी कर लेते, उस मामले को खुद तय कर लेते, लेकिन चूंकि वो बिल्कुल ही जाहिल थे, उनको कोई भी जुबान समझ नहीं आती थी, कोई भी बात समझ नहीं आती थी। इसलिए उन्होंने जुल्करनैन से कहा कि हम आपको कुछ पैसे देते हैं कि आप हमारे और उनके दरमियान में कोई आड़ बना दें। जुल्करनैन ने कहा, जिन चीजों में मेरे रब ने मुझे इख्तियार बख्शा है, यानी मेरे रब ने जो भलाई मुझे अता की है, वो उससे बेहतर है जो तुम मुझे देना चाहते हो। जुल्करनैन ने अपनी हुकूमत के मकासद का ऐलान किया था कि जमीन से जुल्म और फसाद को खत्म कर देना चाहते थे। हमारे जब कोई भी हुक्मरान आते हैं तो वो पहली बात यही कहते हैं, हम ये चीजें देंगे। और आखिर में होता क्या है, जब अल्लाह ताला वो असबाब उनको दे देते हैं तो उसके बाद वो तमाम कामों से मुकर जाते हैं और कहते हैं ये तो सियासी बयान था। लेकिन जुल्करनैन को इस बात का यकीन था और इस बात पर वो कायम था कि जहां जहां भी वो जाएगा वहां पर जुल्म और ज्यादती को खत्म कर देगा। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि तुम अपनी कुव्वत से मेरी मदद करो, यानी तुम अपने माहिरीन लोगों को और मजदूरों से मेरी मदद करो जो तामीराती काम में मेरी मदद करें। इसी तरह से सैयद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने भी फरमाया। सो जब वो सुलेमान के पास आया तो उसने कहा, क्या मेरी मदद तुम लोग माल माल से करना चाहते हो जो अल्लाह ताला ने मुझे दिया है? अल्लाह ने ऑलरेडी मुझे माल दिया हुआ है, मुझे इस माल की जरूरत नहीं है। लेकिन हमारे हुक्मरानों को उस माल की ही जरूरत है। मालूम नहीं कि उनके पेट उन मालों से क्यों नहीं भरते, वो मजीद माल समेटना चाहते हैं। हुक्मरान तो फिर बहुत बड़ी पोस्ट पर है। अगर हमारे कोई छोटे मोटे कोई ओहदेदार होते हैं, उनके पास भी माल, अल्लाह ने उनके उनके जितने असबाब और उनका जितना पेट है, उनके उनकी जिंदगी गुजारने के लिए अल्लाह ने अच्छा खासा माल दिया होता है, लेकिन पेट नहीं भरता। इसी वजह से बादशाह भी अच्छे और हुक्मरान भी अच्छे थे कि उनके पेट भर जाते थे माल से। लेकिन हमारे पेट अब मालों से भरते नहीं हैं। यही वजह है कि आज ना कोई हुक्मरान अच्छा और ना ही कोई ओहदेदार अच्छा। तो उन्होंने कहा कि मेरे पास लोहे के बड़े बड़े टुकड़े लाओ, यहां तक कि जब उसने उन दोनों पहाड़ों के दरमियानी हिस्से को बराबर कर दिया, यानी कि उस लोहे को अच्छी तरह से पिघला कर उन दोनों पहाड़ों के खला को बिल्कुल भर दिया। ये जब ये दीवार उन पहाड़ों के बिल्कुल ऊपर तक उनकी उनकी को उनकी च- उन, उनके ऊपर तक पहुंच गई, तो फिर उन्होंने क्या कहा, धोंको यहां तक कि जब उसने उसे आग बना दिया, यानी कि इतना पिघला दिया कि बिल्कुल आग की तरह। जब आप देखते हैं कि लोहे को जब पिघलाया जाता है वो बिल्कुल ऐसे लगता है जैसे आग के अंगारे हों। यहां तक कि जब उसने उसे आग बना दिया तो कहा कि मुझे ला कर दो कि इस पर मैं पिघला हुआ तांबा उंडेल दूं। फिर उसके ऊपर से तांबे को उंडेला। ये तरीका भी अल्लाह ताला ने सबसे पहले जुल्करनैन को सिखाया था। फिर अपनी किताब में बताया कि जुल्करनैन ने पिघला हुआ तांबा दीवार पर डाला, जिससे दीवार बहुत मजबूत हो गई। यूं दीवार से इधर वाले लोग याजूज और माजूज की तबाहकारियों से महफूज हो गए। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सिखाया कि तांबा लोहे को जंग लगने से बचा लेता है। सुबहान अल्लाह। अल्लाह ताला ने हर चीज खुद इंसान को सिखाई। फिर अभी कायनात अगली आयत में मजीद इरशाद फरमाते हैं, फिर ना उस उनमें ये ताकत रही कि वो उस पर चढ़ें और ना वो उसमें सुराख कर सके। बाज रवायात के मुताबिक ये दीवार 50 मील 29 फुट ऊंची और 10 फुट चौड़ी थी। और इस दीवार का फायदा भी इसी सूरत में हो सकता था कि इसकी बुलंदी भी कम से कम दोनों तरफ की बुलंदियों के बराबर हो। इतनी बुलंदी की वजह से इसके ऊपर चढ़ा चढ़ा भी नहीं जा सकता था, और लोहे की तामीर शुदा दीवार होने की वजह से उसमें शिगाफ भी नहीं हो सकता था।
جب یہ دیوار تعمیر ہو گئی تو ذوالقرنین نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا، جس نے اس یہ دیوار بنانے اور ان لوگوں کو آئے دن کی پریشانی سے نجات دلانے کی توفیق بخشی، مگر ساتھ ہی لوگوں کو یہ بھی بتا دیا کہ یہ دیوار اگرچہ کہ بہت مضبوط اور مستحکم ہے، مگر یہ کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے جو فنا نہ ہو، فنا ہوگی جب میرے رب کا حکم ہوگا۔ اس لیے ذوالقرنین نے واضح کر کے دیا، ذوالقرنین نے کہا یہ میرے رب کی ایک رحمت ہے، چنانچہ جب میرے رب کا وعدہ آئے گا، یعنی قیامت کا روز آ جائے گا، تو وہ اسے ریزہ ریزہ کر دے گا، یعنی جب میرے رب کا وعدہ پورا ہو جائے گا۔ ہم لوگ کیا کرتے ہیں، کوئی کام کر کے پھر ہم اس پہ کہتے ہیں ہم نے یہ کام کیا۔ اللہ رب العزت نے کہا کہ میرا شکر ادا کرو، ذوالقرنین نے بھی اللہ کا شکر ادا کیا، اور میرے رب کا وعدہ ہمیشہ سے سچا ہے۔ تو یہ قیامت کے قریب یہ جو دیوار ہوگی یہ ریزہ ریزہ ہو جائے گی، اور پھر یہ یاجوج اور ماجوج ہر طرف سے نکل کر آئیں گے، ہر طرف سے یاجوج اور ماجوج کا جھنڈ جو ہے وہ ہر طرف سے نکل کر آئے گا۔ میں اس سے متعلق جتنی بھی احادیث ہیں انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے ساتھ گروپ میں شیئر کر دوں گی، وہ آپ لوگ ضرور پڑھیے گا، کیونکہ وہ بہت لمبی احادیث ہیں، تو اگر میں ان کو ایکسپلین کرنے بیٹھ گئی تو بہت سارا وقت لگ جائے گا۔ پھر رب کائنات پھر اگلی آیت میں مزید ارشاد فرماتے ہیں وَتَرَكْنَا بَعْضَهُمْ يَوْمَئِذٍ يَمُوجُ فِي بَعْضٍ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَجَمَعْنَاهُمْ جَمْعًا۔ پھر رب کائنات فرماتے ہیں اور اس دن ہم ان میں سے بعض کو چھوڑ دیں گے کہ وہ ایک دوسرے میں گھس جائیں، اور سور میں پھونک دیا جائے گا، پھر ہم ان سب کو ایک جگہ جمع کریں گے، پوری طرح سے جمع کرنا۔ اس سے مراد یہ ہے کہ جب لوگ قیامت کے دن اکٹھے ہوں گے تو تعداد کی زیادتی، زلزلوں اور دہشت کی وجہ سے ایک دوسرے کو دھکم پیل کر رہے ہوں گے، ایک دوسرے کو دھکے دے کر ایک دوسرے میں گھس رہے ہوں گے کہ شاید کسی طرح سے بچ جائیں۔ سیدہ عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ ایک گوار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور پوچھا کہ سور کیا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک نرسنگا ہے، قیامت کے دن اس میں پھونکا جائے گا۔ تو قیامت کے جب اس کے اندر پھونکا جائے گا تو ہر انسان پریشانی کے عالم میں دوڑتا ہوا اللہ تعالیٰ کی طرف آئے گا کہ وہ کہیں راہ فرار حاصل کر لے۔ جب ہم پہ کوئی تکلیف ہوتی ہے تو ہمارے منہ سے فوراً ہی اللہ سے مدد، اور ہمارے منہ سے اللہ کا لفظ نکلتا ہے نا، اسی طرح سے اس حال کو جب دیکھیں گے تو سب اللہ کی طرف پلٹیں گے، بھاگیں گے۔ پھر رب کائنات فرماتے ہیں وَأَرَدْنَا جَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ لِلْكَافِرِينَ أَرْضًا، اور اس دن جہنم کو ہم کافروں کے سامنے لائیں گے، اور پوری طرح سے سامنے لانا، مکمل طور پر ان کے سامنے لایا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم کو قیامت والے دن لایا جائے گا، اس کی 70,000 لگامیں ہوں گی، اور ہر لگام پر 70,000 فرشتے ہوں گے جو اسے کھینچ رہے ہوں گے۔ الذین كانت اعینہم فی غطاء عن ذکری، وہ لوگ جن کی آنکھیں میرے ذکر سے پردے میں تھیں اور وہ سننے کی استطاعت نہیں رکھتے تھے۔ قیامت کے روز انہوں نے میری نشانیوں کو نہیں دیکھا، اور میرے ذکر سے غافل رہے، میرا ذکر بھی نہیں کرتے تھے، وقت ہی نہ ہوتا تھا، سمجھتے تھے کہ ہمارے پاس ہم جو کچھ کر رہے ہیں، ہمارے پاس جو کچھ مال اور دولت ہے بس یہی رہے گا، ہمیں اللہ کوئی تکلیف نہیں دے گا۔ آج وہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے۔